अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं इश्तियाक अहमद, एक रियल एस्टेट कंसल्टेंट। और दोस्तों आज हम आए हैं शाहद कलीम साहब के पास जो कि स्काई लिमिट के सीईओ हैं। जी तो व्यूअर्स मैं आपको बताता चलूं कि शाहद कलीम साहब जो है वो ऐसे गार्डन में भी ऑथोराइज डीलर हैं, उसके अलावा ये रहमान गार्डन फेज़ 7 में भी ऑथोराइज डीलर हैं, और उसके अलावा गार्डन सिटी में भी ये डिस्ट्रीब्यूटर हैं, और इसके अलावा सियालकोट हेवन जो कि रहमान गार्डन का प्रोजेक्ट है एमनाबाद रोड पे, वहाँ भी इनकी जो है वो डीलरशिप है। और आज हम इनसे बातें करेंगे और इनसे गार्डन सिटी के बारे में पूछेंगे कि इनका क्या एक्सपीरियंस है और ये गार्डन सिटी को कैसे देख रहे हैं इन फ्यूचर। जी अस्सलाम वालेकुम शाहद भाई। वालेकुम सलाम। जी शाह साहब, आप हमारे व्यूअर्स को ये बताएं कि जो गार्डन सिटी जो प्रोजेक्ट है जो मरीदका के पास है, तो इसकी यानी कि LDA से अप्रूवल ओके है इसकी? ये एक जो है काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है, और जो पंजाब के दो बड़े डेवलपर्स हैं, अल रहमान डेवलपर और अल रहीम डेवलपर्स, ये उनका जॉइंट वेंचर है। और अल रऊफ डेवलपर के नाम से जो है ये इन्होंने गार्डन सिटी के इस प्रोजेक्ट का आगाज़ किया है। ये गार्डन सिटी जो है ये एक LDA अप्रूव प्रोजेक्ट है, और लाहौर का जो सबसे बड़ा सनती जोन है, इंडस्ट्रियल हब जो है मरीद के जो है, वहाँ पे ये वाक़या है। और जो लाहौर गुजरांवाला रोड है, इसके ऊपर ये सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो आने वाला है। और इस प्रोजेक्ट की जो नुमायाँ खसूसियात हैं उसमें सबसे इजी कन्वेंस है, इसके इंतहाई मुनासिब जो है वो रेट्स हैं, इसका बहुत इजी जो है सादा और आसान इसका पेमेंट प्लान है। तो जितने भी दोस्त इस प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो इन्वॉल्व होंगे इंशाल्लाह उनको अच्छे बेनिफिट्स हासिल होंगे। जी शाह साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इसका जो इंस्टॉलमेंट प्लान है वाकई बहुत इजी है। जैसे कि 3 मरले का जो है वो सिर्फ 5500 रुपये है, और 5 मरले का 7500, और इवन के जो 10 मरले का 12500 है। और सबसे हैरत की बात यह है कि इसमें एक कनाल का प्रोजेक्ट भी शामिल किया गया है, रहायशी प्लाट, और जो कनाल की किस्त है वो सिर्फ 15000 रुपये है। तो ये वाकई एक बहुत अच्छा पॉइंट है इन्वेस्टमेंट के लिए, लोग इसको आसानी से जो है वो दे सकते हैं और उनके लिए कोई पैनिक नहीं होगा। लेकिन आप हमें ये बताएं इसमें जो कंफर्मेशन चार्जेस हैं, जिस तरह 3 मरले के 50,000 है, ये आफ्टर 60 डेज हैं, तो इसका क्या मुराद है? कंफर्मेशन चार्जेस से क्या मुराद है? देखें, ये हमने अपने इन्वेस्टर्स को और अपने क्लाइंट्स को जो है वो एक सहूलत दी है कि आप एक फ़ाइल 3 मरला की 2 लाख रुपए से बाय करें, और आपको फिर मज़ीद अगले 50,000 रुपये के लिए जो है हमने 60 दिन का एक ग्रेस पीरियड दे दिया है कि अगले 60 दिन में किसी भी वक्त जब आपके पास आप इजी हो तो आप 50,000 रुपये मज़ीद ऑफिस में जमा करवाएं और अपनी फ़ाइल को अपने नाम पे ट्रांसफ़र करवा लें, वो कन्फर्म हो जाएगी। फ़ाइल तो पहले दिन से ही कन्फर्म है, जब आपने 2 लाख रुपये देकर फ़ाइल बाय कर ली 3 मरला की, और 5 मरला की फ़ाइल 3 लाख रुपये दे के आपने बाय कर ली, तो ये एक कन्फर्म प्लॉट है आपका। जी। लेकिन इसकी जो ट्रांसफ़र का अमल है आपके नाम के ऊपर, क्योंकि ये एक ओपन फाइल है, तो उसके वक्त जो है वो 3 मरला के ऊपर 50,000 और 5 मरला के ऊपर एक 80,000 की अमाउंट रखी गई है। बेसिकली ये इन्वेस्टर और क्लाइंट को जो है वो सहूलत फराहम करने के लिए है। जी। तो दूसरा शाह साहब हमें ये बताएं कि इसमें जो बेल्टिंग है वो कितने अर्सा के बाद एक्सपेक्टेड है? 1 साल के बाद बेल्टिंग होगी। यूजुअली आम प्रोजेक्ट्स में ऐसा होता है कि डेवलपर क्लाइंट से पेमेंट लेता रहता है, लेकिन उसके एवज़ उसको कुछ पे नहीं करता, कुछ पे बैक नहीं करता। तो यहाँ पे जो है जो पेमेंट प्लान बनाया गया है वो स्पेशली इन्वेस्टर्स और क्लाइंट्स को सामने रख के बनाया गया है, उनकी ज़रूरियात, उनकी नीड्स को सामने रख के बनाया गया है। तो 1 साल के बाद जब कंपनी ने बेल्टिंग करनी है, आपकी फ़ाइल को प्लॉट नंबर अलाट करना है, तो उस वक्त जो है वो फिर कंपनी आपसे एक बेल्टिंग की अमाउंट ले रही है, एक बल्क अमाउंट ले रही है। तो जैसे ही आपने बेल्टिंग की अमाउंट पे करनी है, आपकी फ़ाइल बेल्टिंग में आएगी, उसको प्लॉट नंबर अलाट हो जाएगा, तो मार्केट में आपके प्लॉट की वैल्यू बढ़ जाएगी। तो जो ही आप कुछ पे करेंगे कंपनी को, तो कंपनी भी रिटर्न में आपको जो है एक चीज़ दे रही है जो मार्केट में आपकी वर्थ को, वैल्यू को, प्लॉट की वैल्यू को वो इंक्रीज़ कर देगी। तो दूसरा शाह साहब हमें ये बताएं कि इसके बाद एक रखा हुआ है एलोकेशन, तो जितनी बेल्टिंग के चार्जेस हैं उतनी एलोकेशन की चार्जेस हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को बता दें कि एलोकेशन क्या है। ये बुकिंग की तारीख से 1 साल के बाद बेल्टिंग है, फिर बेल्टिंग से 1 साल के बाद एलोकेशन है। जब आपकी वो फाइल जिसको प्लॉट नंबर अलाट हो चुका है, जब उसकी एलोकेशन होगी, ग्राउंड के ऊपर जो है वो प्लॉट आपका एलोकेट होगा, आपको नक्शा मिल जाएगा, आपको ये पता चल जाएगा कि मेरा प्लॉट कहाँ वाक़या है, तो उस वक्त फिर कंपनी एक आपसे बल्क अमाउंट ले रही है। और यहाँ भी जो है वो प्राइसेस के अंदर एक जंप आता है। जैसे ही आपका प्लॉट ऑन ग्राउंड होता है, उसकी एलोकेशन होती है, वो मैप
میپ آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے, آپ بتا سکتے ہیں کہ میرا پلاٹ کہاں پہ ہے, تو مارکیٹ میں ایک بہت بڑی ٹریڈ ایکٹیویٹی ہوتی ہے. اس موقع میں انویسٹر کے لیے, کلائنٹ کے لیے پیسے کمانے کا ایک بڑا سنہری موقع ہوتا ہے. تو ہم نے ہر بلک اماؤنٹ کو ایک ایکٹیویٹی کے ساتھ جو ہے انگیج کیا ہے, تاکہ جب ہمارا انویسٹر اور کلائنٹ ہمیں کچھ پے کرے تو ساتھ ہی اس کے مفاد, اس کے بینیفٹس جو ہے, اس کا جو نفع ہے وہ بھی انکریز کرے. جی دوسرا شاہ صاحب اس میں بتایا گیا کہ 3 ایئر پلان ہے, یعنی کہ جو پوزیشن ہے وہ 3 سال تک ملے گا عوام کو. جی بالکل ایسا ہی ہے, یہ 3 ایئر پیمنٹ پلان ہے, اور 3 ایئر میں ہی جو ہے ہم اس کا پوزیشن جو ہے وہ کمٹ کر رہے ہیں. 1 سال کے بعد بیلٹنگ ہے, اور اس کے اوپر ایک بلک اماؤنٹ ہے جیسے آپ نے بتایا. پھر مزید 1 سال یعنی 2 سال کے بعد جو ہے وہ ایلوکیشن ہے, اور اس کے اوپر ایک بلک اماؤنٹ ہے, اور پھر 3 سال کے بعد جو ہے وہ اس کی پوزیشن ہے. تو شاہ صاحب ماشاءاللہ آپ نے لاہور میں بھی کام کیا اور پنجاب کے دوسرے شہروں میں بھی آپ نے کام کیا, تو آپ اپنے ایکسپیرینس کے لحاظ سے گارڈن سٹی کو آنے والے 3 سال بعد آپ کہاں پہ دیکھ رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں, جو بھی ہمارے دوست ویورز جو ہیں جو کہ ریئل اسٹیٹ کا بزنس کر رہے ہیں ایز اے ڈیلر, ایز اے انویسٹر یا کلائنٹ ہیں جو کہ اپنے لیے پراپرٹی بائی کرنا چاہتے ہیں, تو سب سے پہلی چیز ہوتی ہے محل وقوع, لوکیشن. آپ جو پروجیکٹ ہے اس کی لوکیشن کیا ہے, اس کا محل وقوع کیا ہے, وہاں ٹریڈ کی ایکٹیویٹی کتنی ہو رہی ہے, اور پھر سوسائٹی کے اندر آپ کے پلاٹ کی جو ہے وہ لوکیشن کیا ہے, مین بولیوارڈ کیسی ہے, جو ہے وہ سب روڈز کیسی ہیں آپ کی, جو ہے وہ لینز کی جو ہے وڈتھ کیا ہے. تو اگر آپ اوور آل دیکھیں تو لاہور اور لاہور سے جو گرد و نواح کا علاقہ ہے, خاص طور پر لاہور گجرانوالا روڈ جو ہے, یہ پاکستان کا ایک انڈسٹریل ہب ہے, یہ ایک دل ہے پاکستان کا. جتنی بڑی کاٹن انڈسٹری, گھی ملیں, اور اس کے علاوہ جو ہے مختلف اقسام کی جتنی بھی بڑی بڑی انڈسٹری ہے وہ ساری اسی روڈ پہ واقع ہے. تو یہاں پہ کیونکہ گروتھ ریٹ بہت زیادہ ہے, تو جہاں پہ جو ہے وہ فائنینشیل گروتھ ریٹ زیادہ ہوتا ہے, وہاں پہ جو ہے وہ پراپرٹی کی گروتھ ریٹ کا زیادہ ہوتی ہے. تو یہاں سے جسٹ جو ہے وہ 20 سے 25 منٹ کی مسافت پہ آپ لاہور میں کہیں بھی جا سکتے ہیں. یہاں سے 20 سے 25 منٹ کی مسافت پہ آپ گجرانوالا ٹریول کر سکتے ہیں, نارووال ٹریول کر سکتے ہیں, فیصل آباد ٹریول کر سکتے ہیں. تو یہ ایک ہب ہے جہاں پہ یہ واقع ہے. تو انشاءاللہ یہ فیوچر کا ایک بہت اچھا پروجیکٹ ہوگا. تو یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا ایک عام آدمی کے لیے بھی بڑا فروٹفل ثابت ہوگا؟ دیکھیں, یہ جو پلان ہے یہ بیسیکلی یہ عام آدمی کو سامنے رکھ کے بنایا گیا ہے. آپ دیکھیں اس وقت پنجاب میں آپ دیکھیں, یہ شاید آپ نیشنل لیول پہ بات کریں تو کہیں بھی کسی بھی سوسائٹی کے اندر چھوٹے سے چھوٹے شہر میں اتنا سستا پلاٹ اور اتنے ایزی پیمنٹ پلان کے ساتھ نہیں ہے. ہم 3 مرلہ کا پلاٹ جو ہے وہ 8,55,000 روپے میں آفر کر رہے ہیں, اور 2 لاکھ روپے سے بکنگ ہے, 50,000 سے کنفرمیشن ہے, 5500 روپے ماہانہ قسط ہے. تو یہ جو ہمارے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب ہیں, ان کے ویژن کے مطابق ایک عام آدمی جو ہے وہ ایک جو ہے مڈل کلاس آدمی جو ہے اس کے لیے ہی یہ پروجیکٹ بنایا گیا. جی بالکل شاہد فین صاحب, آپ نے واضح کر دیا. ورنہ ایک عام لوگوں میں ایک فہم یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی سوسائٹی جب لانچ ہوتی ہے تو اس میں جو چھوٹے چھوٹے مافیاز ہوتے ہیں وہ اس میں سے جو ہے وہ جوس جو ہے وہ لے جاتے ہیں, اور عام آدمی جو ہے اس میں پھنس جاتے ہیں. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا, کہ اس میں انشاءاللہ تعالیٰ ایک عام آدمی جس نے اس میں انویسٹمنٹ کی ہے, 2 لاکھ سے بکنگ کی ہے, جس نے یعنی کہ 8,55,000 روپے کا پلاٹ لیا ہے, تو اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بہت زیادہ فائدہ ہوگا. نہیں, انشاءاللہ ہم یہی امید کرتے ہیں, اور ہم نے اس کے جتنے سیلز کے اسکیجولز ہیں وہ ایسے ہی بنائے ہیں کہ ڈائریکٹ ہم کلائنٹ کو جو ہے انگیج کریں. اس میں جو لو انکم پروفائل کے لوگ ہیں ان کو انگیج کریں, اور جو لوگ ایک خواب دیکھ رہے ہیں کہ لاہور کے گرد و نواح میں ایک اچھی سوسائٹی کے اندر, ایک پرفضا ماحول کے اندر جو ہے ایک محفوظ جو ہے وہ گیٹڈ کمیونٹی کے اندر گھر بنانا چاہتے ہیں, تو انہی کو سامنے رکھ کے ہم نے یہ پروجیکٹ بنایا. ایک اچھی آپشن ہے. جی تو شاہ صاحب بہت شکریہ, آپ نے اپنے بزی شیڈول سے ہمیں ٹائم دیا, تو ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے جو ہے وہ ٹائم نکالا اور آج آپ سے ملاقات ہوئی. جی تھینک یو ویری مچ. جی تو ویورز, یہ تھے شاہد کلیم صاحب جن کا تعلق اسکائی لمٹ سے ہے, جو کہ ایک جانا پہچانا نام ہے اور ایک بات ادارہ ہے. تو نیچے شاہد کلیم صاحب کا نمبر بھی دیا گیا ہے, اور ہمارا ادارہ سونا ٹریڈرز اینڈ بلڈرز کا بھی نمبر دیا گیا ہے. آپ کو مزید کوئی انفارمیشن درکار ہو تو بلا جھجک آپ فون کر کے پوچھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی اشتیاق احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.